अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं सैयद ज़ीशान अजीज। नेतन्याहू इसराइली वजीर आजम के दफ्तर के ऊपर ईरान ने खैबर शिकन मिसाइल से हमला करने का दावा किया है और ये ब्रेकिंग न्यूज़ द इकोनॉमिक टाइम्स और बहुत से एनडीटीवी के अलावा और जो न्यूज़ आउटलेट्स हैं वहां पर भी रिपोर्ट की गई है कि ईरान के खैबर शिकन मिसाइल ने इसराइल के अंदर नेतन्याहू का जो ऑफिस है वहां पर हमला किया और वहां पर यह मिसाइल जाकर लगा है, जिसके अंदर ईरान जो है वो ये क्लेम करता है कि वहां पर उन्होंने इसराइली एयरफोर्स के जो कमांडर है उनको हलाक कर दिया है। अभी नेतन्याहू के बारे में इसमें कोई खबर अभी मीडिया के ऊपर नहीं आई है। ये तो ईरान ने मेरे हिसाब से आयरन डोम को शिकस्त देते हुए अगर नेतन्याहू के दफ्तर के ऊपर बड़ा टारगेट करके मिसाइल मार दिया है तो ये ईरान की बड़ी कामयाबी है। जिस तरह इसराइल और अमेरिका पिन पॉइंट लोकेशंस के ऊपर ईरान के अंदर टारगेट कर रहे हैं, तो अब इस तरह अगर ईरान भी कर रहा है तो फिर तो ये जंग बड़ी खतरे में पहुंच जाएगी और इसराइल और अमेरिका के लिए बड़ी परेशान कुन सिचुएशन जो है वो इसके अंदर बन जाएगी। और जो दूसरी इसके अंदर बड़ी खबर है वो ये है कि ईरान ने अमेरिका के 3 F-15 जेट कुवैत के अंदर गिरा दिए हैं। ये 3 F-15 जेट की जो वीडियोस है ये ईरान ने पहले शेयर की थी कि उन्होंने ये मार गिराए हैं, लेकिन अमेरिका नहीं मान रहा था। अभी अमेरिका ने खुद ये एडमिट कर लिया है कि उसके ये जो F-15 जेट्स हैं वो कुवैत के अंदर क्रैश हुए हैं इन अ फ्रेंडली फायर। अब यानी कि अगर ईरान ने ये जेट उनके मारे हैं, जाहिर सी बात है ईरान ही मारेगा उनके ये जेट, तो वो अमेरिका उसको मान तो रहा है, लेकिन वो ये कह रहा है कि फ्रेंडली फायर के अंदर जो है वो ये जेट हमारे गिरे हैं 3 कुवैत के अंदर और कोई उसके अंदर जो है वो कैजुअलिटी नहीं हुई और जो क्रू स्टाफ था हमारा वो 6 लोग जो थे, हर जहाज के 2 लोग, वो बिल्कुल सेफ है। अब ये जो जंग है, अमेरिका और इसराइल ने ये जो जंग छेड़ दी, जिनको ये लगता था कि सुप्रीम लीडर खमनाई जो है उनकी शहादत के बाद ये बड़ा आसान हो जाएगा रिजीम चेंज करना, लेकिन ऐसा अब लग नहीं रहा। ये जंग अब इसराइल और अमेरिका के गले में फंसी हुई है और ईरान ने इसको फंदा बनाकर जितने भी गल्फ कंट्रीज हैं, वो सऊदिया अरेबिया हो, वो आपका कुवैत हो, वो आपका यूएई हो, वो आपका बहरीन हो या वो आपका कतर हो, इन सब के गले में ये फंदा डाल दिया है। अब मैंने जैसे पहले भी अपने व्लॉग्स में कहा था कि मैंने ट्वीट पहले दिन किया था कि ईरान बुजदिल नहीं है, ईरान डरपोक नहीं है। ईरान को जब लगेगा कि वो जा रहा है तो वो अपने साथ हर उस सहूलतकार को ले जाएगा जिन्होंने अमेरिका और इसराइल की मदद की ईरान के ऊपर हमला करने में, चाहे वो एयर बेसिस हो, चाहे वो किसी और किस्म की इमदाद हो। अब उसी तनाजर में मैं आपको बता रहा हूं कि ईरान ने आज जो है वो सऊदीया के अंदर अरामको, जो बहुत बड़ी तेल की ऑयल डिपो है और अरामको पूरी दुनिया की सबसे बड़ी ऑयल कंपनी है, उसके एक डिपो के ऊपर मिसाइल मारा है, ड्रोन मिसाइल, और उसके बाद वो जो अरामको का वो जो प्लांट था वो बंद कर दिया गया है। अब अरामको ये जो ऑयल कंपनी है, ये जो ऑयल का प्लांट है वहां पर, अगर ये बंद हो जाती है तो पूरी दुनिया में जो ऑयल सप्लाई है वो मुतासिर होगी और ये ना सिर्फ सऊदियंस की, ना सिर्फ गल्फ की, बल्कि ये पूरी दुनिया के ये वाली जगह है हलक, और ईरान ने इस हलक के अंदर हाथ डाला हुआ है इस वक्त सऊदीया के और बाकी जो ममालिक है। इसी तरह आगे अगर हम आ जाए इसके ऊपर यूएई के ऊपर, तो यूएई के ऊपर ईरान को बहुत गुस्सा लग रहा है मुझे। और ईरान जो है जिस तरह यूएई के ऊपर टारगेट कर रहा है, लगभग 200 के करीब कहा जा रहा है कि मिसाइल ईरान ने मारे हैं, और ये वो मिसाइल्स हैं जिनको रिपोर्ट किया जा रहा है। जो अनवेरिफाइड सोर्स है वो 400 से 500 मिसाइल्स की बात कर रहे हैं कि ईरान ने यूएई के ऊपर फायर किए हैं, और वो फेरीमाउंट होटल हो, बुर्जुल अरब हो, ड्रोन के जरिए हो, मिसाइल्स के जरिए हो, वहां पर बिल्डिंग्स हो, डिफरेंट जगह के ऊपर जो एयर बेसिस है वहां पर मारे हैं। जहां जहां ईरान को लगता था कि दुबई के अंदर, यूएई के अंदर, रासुल खैमा के अंदर, अबू धाबी के अंदर यहां अमरीकी मौजूद हैं, वहां वहां ईरान ने अपने मिसाइल मारे हैं और इंतहाई तबाहकुन वहां पर सूरत हाल है। और सूरत हाल वहां पर इन गल्फ कंट्रीज के अंदर ईरान ने यह क्रिएट कर दी है कि इन सब गल्फ कंट्रीज ने अपने शहरियों को और वहां रहने वालों को यह तंबीह कर दी है कि अगर आप मिसाइल्स की या तबाही की वीडियो सोशल मीडिया के ऊपर डालेंगे तो आपके ऊपर लाखों दरहम जुर्माना होगा, लाखों रियाल जुर्माना होगा और आपको डिपोर्ट भी कर दिया जाएगा। यानी वहां मिसाइल लग रहे हैं, आपके ऊपर मिसाइल लग रहे हैं। मैं एक वीडियो देख रहा था, दुबई की थी शायद, वो फिलिपीनी खातून लाइव बैठी हुई थी और उसकी बिल्डिंग में आके वो मिसाइल लगा है। अगर आप इसको रिपोर्ट करते हैं, आप इसकी वीडियो बनाकर डालते हैं, तो आपके ऊपर लाखों दरम, लाखों रियाल जुर्माना भी होगा और आपको डिपोर्ट भी कर दिया जाएगा। यानी कि अब आप इन कंट्रीज में अपने मरने के बारे में भी नहीं बता सकते, अपनी अजियत और अपनी तकलीफ के बारे में भी नहीं बता सकते। इसी तरह बहरीन के अंदर अगर हम आ जाएं, तो बहरीन के अंदर जो नेवल बेस है इनकी, अमेरिकी जो नेवल बेस है, उसको लगभग ईरान ने तकरीबन तबाह कर दिया।
تقریباً وہاں پر اتنے میزائل مارے ہیں. اور سیم پھر اگر ہم آ جائیں قطر کے اندر العدید ایئر بیس کے اوپر, وہاں پر بھی جو سورسز بتاتے ہیں وہ کہتے ہیں وہاں پر بھی بہت زیادہ میزائل مارے گئے ہیں اور وہاں پر بہت زیادہ نقصان کیا گیا ہے امریکیوں کا. اور کویت والی جو کہانی ہے وہ تو آپ کے سامنے آ گئی ہے کہ کویت کے اندر جو ہے وہ 3 F-15 جہاز انہوں نے جو ہے وہ مار لیے ہیں. اب بات کرتے ہیں اسرائیل کی, وہ ہو یروشلم, وہ ہو تل ابیب, یا پھر ان کی جگہ ہے وہ بیر شیوا. وہاں سے بھی رپورٹنگ آ رہی ہے کہ بہت لوگوں جو ہے وہ وہاں پر ہلاک کیا ہے ایران کے میزائلوں نے, اور وہاں پر بہت سے لوگ زخمی ہیں. اور ایران بیسیکلی جو ہے وہ اسرائیل کے اوپر اب تک پتہ نہیں کتنے سینکڑوں میزائل مار چکا ہے, اور اس کا جو آئرن ڈوم سسٹم ہے اس کو فلوپ کر چکا ہے اس وقت. وہ آئرن ڈوم سسٹم جو ہے وہ دنیا کا سب سے طاقتور اینٹی میزائل سسٹم سمجھا جاتا ہے, لیکن نیتن یاہو کے دفتر کے اوپر, پھر یروشلم, تل ابیب, اور پھر یہ بیر شیوا, اس طرح کی اور جگہوں کے اوپر اسرائیل کے بہت خوفناک مناظر دیکھنے آئے ہیں. اسرائیل نے پہلی دفعہ یہ دیکھا ہے کہ کسی ملک نے اس کے اوپر میزائل مارے ہیں, اور اس طرح مارے ہیں کہ وہاں پر لوگوں کو خوفزدہ ہو گئے ہیں, لوگ وہاں پر جو ہے وہ خوفزدہ ہو گئے ہیں. اور اسی طرح پہلے یہ بات کی جا رہی تھی کہ جو ابنائے حمز ہے اس کو ایران نے بند کیا تھا, اور پھر وہاں پر ایک جو آئل ٹینکر تھا اس کو ٹارگٹ کیا گیا تھا, اور آج عمان کی جو کوسٹل بیلٹ ہے وہاں پر بھی ایک جو آئل ٹینکر ہے اس کو ٹارگٹ کیا گیا ہے. اب ایران کی جو منٹیلٹی اس وقت مجھے سمجھ میں آ رہی ہے, اور امریکہ کو جو سمجھ میں آ رہی تھی, امریکہ یہ سمجھ رہا تھا کہ ایران کے جیسے ہی سپریم لیڈر کو ہم مار دیں گے, ہم اس کو شہید کر دیں گے, ویسے ہی ایرانی عوام خوش ہو جائے گی اور ہمارا رجیم چینج ہو جائے گا, ہمارے لیے حالات بالکل ٹھیک ہو جائیں گے. اور یہ پوری جو دنیا میں ہے اسرائیل بھی یہی سمجھ رہا تھا, لیکن ایسا ہوا نہیں. خامنئی کو جو ہے وہ شہید کرنے کے بعد پوری عوام جو ہے وہ اس کی ایران کی وہ اپنی حکومت کے ساتھ کھڑی ہو گئی, اور پہلے بھی وہ کھڑی تھی. کچھ جنزی کچھ طبقہ ہے جو اپنے ان کے خلاف ہے, اور وہ ہر ملک میں ہوتا ہے, حکمرانوں کے خلاف بھی ہوتا ہے, حکمرانوں کے ساتھ بھی ہوتا ہے. اب جو ہے وہ نوبت یہ آ گئی ہے کہ امریکی جو صدر ہیں وہ یہ کہہ رہے ہیں کہ ہم ایرانی عوام سے اپیل کریں گے اور ان سے کہیں گے کہ آپ ہمارا ساتھ دیں. رجیم چینج ہو نہیں پا رہی. میں نے یہ پہلے بھی ایک ٹویٹ کیا تھا کہ ایران کے اندر رجیم چینج کرنے کے لیے صرف ڈالر اور چند غداروں کی ضرورت نہیں ہے. آپ کو ایران میں رجیم چینج کرنے کے لیے عوام جو ہے ایرانی اس سے ٹکرانا پڑے گا, اور وہ ابھی جو ہے وہ ہوتا نظر نہیں آ رہا. جبکہ ایران اب کیا کر رہا ہے, ایران کی جو مینٹالٹی ہے وہ اس کو یہ لگ رہا ہے کہ ہر وہ ملک جس نے سہولت کاری کی ایران کے خلاف وہ اس کو نہیں چھوڑے گا, وہ چاہے کوئی بھی ملک ہو. اب یہ ایسے ہی ہے کہ میرے ساتھ میں ایک ہمسایہ ہے اور وہ رہ رہا ہے, اور مجھے کوئی اور شخص بولتا ہے کہ مجھے آپ اپنی چھت کرائے کے اوپر دے دیں, میں نے آپ کے ہمسائے کو مارنا ہے, اور میں اس کو وہ چھت کرائے کے اوپر دے دیتا ہوں. اور جب وہ ہمسایہ مجھے مارتا ہے تو میں اس کو کہتا ہوں کہ یار میں تو نہیں تمہیں کچھ کہہ رہا, میں تو تمہیں کچھ بھی نہیں کہہ رہا, نہ میں تمہیں مار رہا ہوں نہ میں تمہیں کچھ کر رہا ہوں, وہ تو میں نے چھت دی ہوئی ہے فلاں شخص کو, وہ تمہیں مار رہا ہے. تو ایسے تو نہیں ہوتا نا کہ آپ کسی کو اپنی سپیس دے دیں, آپ کسی کو اپنی جگہ دے دیں, وہ آ کر وہاں پر ایئر بیس بنا لے, وہاں سے جیٹس اڑائے اور کسی ملک کو ٹارگٹ کرے, آپ کے اسلامی ملک کو ٹارگٹ کرے, اور پھر جب وہ اسلامی ملک آپ کو مارے تو پھر آپ اس سے گلہ شکوہ کریں کہ ایسے تو نہ کرو, میں تو نہیں تمہیں کچھ کہہ رہا, وہ تو امریکی وہاں پر بیٹھے ہوئے ہیں, ان کی ایئر بیسز ہیں, ان کے اڈے ہیں, تو میں تو تمہیں نہیں مار رہا, وہ تو امریکی مار رہے ہیں. تو ایران بھی پھر آگے سے یہی کہہ رہا جی میں تو نہیں آپ کو مار رہا, مجھے جہاں جہاں امریکیوں کے شک پڑ رہا ہے میں آپ کو مار رہا ہوں. اور یہی اسرائیل کر رہا ہے. اسرائیل نے جنگ کے جو اصول ہوتے ہیں وہ بھی ختم کر دیے. جنگوں میں ہمیشہ یہ اصول ہوتا ہے کہ آپ لیڈرشپ کو نہیں مارتے ہیں, آپ معصوم بچوں کو, عورتوں کو نہیں مارتے ہیں. اسرائیل شروع سے یہی فلسطین کے اندر, غزہ کے اندر بھی یہی کرتا آ رہا ہے. اور ابھی جو اس نے ایران کے اندر بچیوں کے سکول کے اوپر حملہ کیا تھا, وہاں پر 175 بچیاں شہید ہو گئی ہیں, بچیاں جو ہے وہ جن میں بچے موجود ہیں, سکول تھا وہ ایک. تو یہ جو سچویشن ہے وہ بدترین ہوتی جا رہی ہے. میں آپ کو ایک ہنٹ دیتا جاتا ہوں, میں اس کے اوپر مزید بھی ولاگ بناؤں گا کہ اگر یہ جنگ ایک ہفتہ ٹک گئی تو یہ جتنے گلف کنٹریز ہیں, اسپیشلی دبئی اور پھر بحرین, یہ کم از کم 2 ڈیکڈز یعنی کہ 20 سال پیچھے چلے جائیں گے. اور پھر دبئی, بحرین, یہ گلف کنٹریز اپنے آپ کو اس طرح نہیں بیچ سکیں گے جس طرح یہ ابھی اپنے آپ کو محفوظ, سیکیور اور پیسفل کے طور پر بیچتے ہیں. اب تک کے لیے اتنا ہی. نیکسٹ ولاگ تک اپنا اور اپنے اس چینل کا خیال رکھیے گا. اللہ حافظ.